प्रदीप सेन ऊँघते ऊँघते सेठी पर ढेर हो गया। मेरे दिल में एक बार फिर शिद्दत से ख्वाहिश जागी कि यहीं गला घोंट कर इसका काम तमाम कर दूं, लेकिन मेरे दिमाग ने समझाया कि अभी वो वक्त नहीं आया, मुझे अभी कई काम निपटाने हैं। वैसे भी प्रदीप सेन इतनी आसान मौत का हकदार नहीं। इसे इस तरह गफलत की हालत में मारकर मैं राय अहमद अली के घराने और अनगिनत दीगर मजलूमों से नाइंसाफी का मुर्तकिब नहीं हो सकता। इसे मौत भी इसके शैतानी करतूतों के शायान शान मिलनी चाहिए। प्रदीप सेन का होशो हवास से बेगाना होना शक व शुबे से बालातर था। मैंने उस हॉल नुमा कमरे के दरवाजे के अंदर से अच्छी तरह बंद होने की तस्दीक की और फिर तेजी से सेठी पर बेसुध पड़े प्रदीप सेन की तरफ बढ़ा। मैंने उसके लिबास की उस जेब में हाथ डाला जिसमें कुंजियों का गुच्छा रखते देखा था। अगले ही लम्हे छोटी बड़ी कुंजियों का गुच्छा मेरे हाथ में मौजूद था। मैं वो भारी भरकम सा गुच्छा संभाले प्रदीप सेन की ख्वाबगाह में जा पहुंचा। दो कुमकुमों की तेज रोशनी में मेरी आंखें गहरी नजरों से ख्वाबगाह का जायजा लेने लगी। ताहम मुझे कहीं वो तिजोरी दिखाई न दी जिसकी तलाश मुझे वहां खींच लाई थी। मैंने दोनों दीवार गिर अलमारियों में झांका। उनके दरवाजे गैर मुकफ्फल थे। पहली अलमारी में धुले हुए चंद जोड़ों और जाती इस्तेमाल की कुछ अशिया के अलावा कोई काबिल जिक्र चीज दिखाई न दी। दूसरी अलमारी में विलायती सिगरेट और दिया सिलाई के चंद पैकेट, एक पंप एक्शन शॉटगन और 12 बोर कारतूसों के 2 डिब्बे, शतरंज और ताश की चंद गड्डियां मिली। मैंने प्रदीप सेन को अब तक सिगरेट पीते नहीं देखा था। उसने ये सिगरेट और दीगर अशिया शायद अपने मेहमानों की खातिर तवाज़ो के लिए जखीरा कर रखी थी। अपनी तवक्को के बरखिलाफ ख्वाबगाह में कोई तिजोरी मौजूद न होने पर कुछ हैरान तो था लेकिन मायूस नहीं। मैं जानता था कि प्रदीप सेन जैसे मक्कार शख्स से ये तवक्को हिमाकत है कि वो अपनी तिजोरी को इतनी आसानी से नजरों में आने देगा। मुझे ज्यादा तवज्जो से कमरे की तलाशी लेना पड़ेगी। इसमें तो किसी शक व शुबे की गुंजाइश ही नहीं है कि वो इसी ख्वाबगाह से निजाम के महल का नक्शा लेकर आया था और फिर यहीं वापस ले गया था। ऐन मुमकिन है उसने अंग्रेजों की तरह दीवारों पर आवेजा किसी तस्वीर के अकब में दीवार के अंदर वो तिजोरी चुनवा रखी हो। ये ख्याल आते ही मैं नए जोशो खरोश से तिजोरी की तलाश में लग गया। मैंने ख्वाबगाह की दीवारों पर आवेजा 6 की 6 रोगनी तस्वीर बार बार हटाकर बगौर जायजा लिया, लेकिन उन सब के अकब में ठोस दीवार नजर आई। फिर मैंने मसहरी के नीचे और उसके भारी भरकम सरहाने के पीछे झांक कर देखा, लेकिन कोई ऐसी अलामत नजर न आई जिससे वहां तिजोरी की मौजूदगी का शक गुजरता। वहां से मायूस होकर मैंने फर्श के चप्पे चप्पे का बगौर जायजा लिया, लेकिन मेरी ये कोशिश भी बेसुध रही। मैं शिकस्त खुर्दगी का एहसास खुद पर हावी होने से नहीं रोक पा रहा था। मुझे मान लेना चाहिए कि प्रदीप सेन के शैतानी दिमाग ने मुझे खाक चाटने पर मजबूर कर दिया है। अगर मेरा ये अंदाजा गलत है कि इस कमरे में कोई तिजोरी पोशीदा है, तो मुझे उन दोनों में से किसी अलमारी में निजाम के महल का वो नक्शा मिल जाना चाहिए। लेकिन नहीं, वो तिजोरी यहीं कहीं मौजूद है। मुझे अपनी सोच में तब्दीली लाकर उसे तलाश करना चाहिए। मुझे खुद को प्रदीप सेन की जगह रख कर सोचना चाहिए। किसी भी आम इंसान की नजरों से तिजोरी पोशीदा रखने का एहतमाम करने के लिए मेरे पास दौलत की कमी है न वक्त की। मजीद दिमाग लड़ाने के बाद मैंने दीवार गिर अलमारियों का एक बार फिर जायजा लिया। गौर से हर कोना खुदरा देखने के बावजूद मुझे खुफिया तिजोरी के कोई आसार नजर न आए। थक हार कर मैं प्रदीप की उस मसहरी पर बैठ गया जिस पर वो हर रात गुनाह की महफिल सजाता था। तभी मेरे जहन में ख्याल आया कि मुझे उस मसहरी का मजीद बारीक बीनी से जायजा लेना चाहिए। ये बाजार में आम फरोख्त होने वाली मसहरी नहीं है। साफ लग रहा है कि इसे खुसूसी फरमाइश पर तैयार करवाया गया है। हो सकता है प्रदीप सेन ने इसमें कोई खुफिया खाना बनवा रखा। ये ख्याल जहन में आते ही मेरा जोश व जज्बा बहाल हो गया और मैं मसहरी की जांच पड़ताल में लग गया। तभी मसहरी का सरहाना मेरी तवज्जो का मरकज बन गया। उसे बज़ाहिर खूबसूरती के मकसद के लिए खासा बुलंद और चौड़ा बनाया गया था, मगर अब जबकि मैं शक भरी नजरों से जायजा ले रहा था तो उसकी साख्त मुझे खासी अजीबोगरीब लगी। मैंने ऊपर नीचे से बगौर उसे देखा और फिर ऊपर से नीचे की तरफ जुड़े उस तख्ते के अंदरूनी हिस्से की तरफ झांकने की कोशिश की, मगर वहां तक रोशनी न पहुंचने की वजह से मुझे कुछ नजर न आया। उस पर मैंने अंधेरे खला में हाथ डालकर चौबी दीवारों को टटोला तो यकलख्त मेरा हाथ एक बाहर को उभरी हुई एक छोटी सी तख्ती से टकराया। मेरा दिल जोर से धड़का। मैंने किसी गैबी इमदाद की दुआ करते हुए उस तख्ती को पहले दाएं और फिर बाएं की तरफ धकेला। जब उसमें कोई जुम्बिश न हुई तो मैंने आखिरी उम्मीद के सहारे तख्ती को दीवार की तरफ दबा दिया। ऐन उसी वक्त क्लिक की हल्की सी आवाज सुनाई दी और मसहरी के सरहाने के दाएं तरफ की दीवार में लगभग 1.5 फुट की एक खिड़की खुल गई। खुशी के मारे मेरा दिल चाहा कि वहीं महवे रक्स हो जाऊं,
لیکن دماغ نے تنبیہ کی کہ ابھی صرف آدھا کام ہوا ہے، ہو سکتا ہے وہ خفیہ خانہ اندر سے خالی ہو۔ میں نے خوشی منانے کا ارادہ ملتوی کرتے ہوئے سرہانے میں کھلنے والی چھوٹی سی کھڑکی میں ہاتھ ڈال کر ٹٹولا تو کوئی 1 فٹ آگے پہنچ کر میرا ہاتھ ایک دھاتی سطح سے ٹکرایا۔ تھوڑی سی کوشش سے ہی واضح ہو گیا کہ میرا ہاتھ ایک چھوٹی سی فولادی تجوری کے دروازے سے ٹکرایا ہے۔ میں نے ذرا توجہ سے ٹٹولا تو تجوری کے دروازے میں نصب دھاتی ہینڈل سے ہٹ کر قفل کا چھید بھی مل گیا۔ میں نے اس چھید کا مقام ذہن میں رکھتے ہوئے پردیپ سین کی کنجیوں کے گچھے میں سے اندازن پیتل کی ایک کنجی کا انتخاب کیا اور ٹٹول کر اسے قفل کے چھید میں ڈالنے کی کوشش کی۔ میرا الل ٹپ اندازہ بالکل درست نکلا۔ کنجی قفل میں بآسانی گھوم گئی اور میں نے تجوری کے ہینڈل کو جیسے ہی گھمایا تجوری کا دروازہ کھل گیا۔ میں نے تیزی سے دھڑکتے دل کے ساتھ تجوری میں ہاتھ داخل کیا جو اندر سے اوپر نیچے 2 خانوں میں تقسیم تھی۔ میں نے پہلے اوپری خانہ ٹٹولا، میرا ہاتھ طے شدہ ایک کاغذ سے ٹکرایا، میں نے اسے باہر نکال لیا۔ میرے اندازے کے عین مطابق وہ نظام حیدرآباد کے محل کا نقشہ تھا۔ میں نے اس کی تہیں کھولے بغیر اسے بستر پر ایک طرف رکھ دیا اور دوبارہ تجوری کے اوپری خانے میں ہاتھ ڈالا۔ اس مرتبہ میرا ہاتھ میرے اندازے کے مطابق نوٹوں کی گڈیوں سے ٹکرایا تھا۔ میں انہیں گرفت میں لے کر باہر نکلا تو وہ واقعی بڑے نوٹوں کی 3 گڈیاں تھیں۔ میں نے انہیں بھی ترتیب سے مسہری پر رکھ دیا۔ مجھے اوپری خانے سے ایک جرمن ساخت کا پستول اور اس کی گولیوں کا ایک ڈبہ بھی ملا۔ میں نے انہیں چھیڑنے کی کوشش نہیں کی اور نوٹوں کی گڈیاں اور نقشہ بھی پہلے کی طرح واپس رکھ دیا۔ اب تجوری کے نچلے خانے کی باری تھی۔ میرا ہاتھ اس مرتبہ شاید کئی کتابوں سے ٹکرایا جن پر موٹے گتے کی جلد چڑی ہوئی تھی۔ میں نے پہلی کتاب باہر نکالی تو پتہ چلا کہ وہ ایک بہت پرانی موٹی سی فائل تھی جس پر چکناہٹ سے سیاہ ڈوری لپٹی ہوئی تھی۔ میں نے وہ فائل ایک طرف رکھ کر یک کے بعد دیگرے باقی دونوں فائلیں بھی نکال لی۔ ان تینوں کی جلدوں پر انگلش اور شاید مقامی زبان میں کچھ لکھا ہوا تھا، تاہم گزرے طویل وقت کے اثرات کی وجہ سے لکھائی اتنی دھندلی ہو گئی تھی کہ میں کوشش کے باوجود متن نہ پڑھ سکا۔ مجھے ڈر تھا کہ میں نے فائلوں پر لپٹی ڈوریاں کھولیں تو انہیں پہلے کی طرح لپیٹنا ممکن نہیں ہوگا، لیکن تجسس کے مارے میں نے یہ اندیشہ نظر انداز کر دیا کہ پردیپ سین کو وہ فائلیں کھولے جانے کا پتہ لگ جائے گا۔ میں نے پہلے تینوں میں سے پہلے سب سے دبیز فائل کھولی، ہلکی سی دھول اڑی اور انگریزی مندرجات والے ردی مائل اوراق میرے سامنے کھل گئے۔ میں نے سامنے موجود ورق کے متن پر توجہ دی، اس کے ساتھ ہی میرے وجود میں سنسنی کی تیز لہر دوڑ گئی۔ میں نے جلدی سے اگلے ورق پر نظریں دوڑائیں اور پھر جلدی ایک کے بعد دوسرے ورق پر ہاتھ سے لکھا اور ٹائپ شدہ متن پڑھتا گیا۔ ان اوراق پر جگہ جگہ مہریں اور دستخط بھی سب تھے۔ میں کچھ ہی دیر میں تینوں فائلوں میں موجود اوراق پر درج متن کا جائزہ لے چکا تھا اور مجھے یوں لگ رہا تھا کہ خوشی اور اضطراب کے ملے جلے جذبات کی شدت سے میرا دل پھٹ جائے گا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کس رد عمل کا اظہار کروں۔ میں نے تو صرف یہ نقشہ چھپانے کی جگہ کی تلاش میں اس تجوری کو ڈھونڈنے کی کوشش کی تھی۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ محض اتفاقاً اتنے کام کی چیزیں میرے ہاتھ لگ جائیں گی۔ میں نے گہرا سانس بھر کے اپنے کشیدہ اعصاب اور جذبات کو پرسکون کرنے کی کوشش کی اور تینوں میں سے سب سے موٹی فائل کو کھول کر ایک بار پھر سامنے رکھ لیا۔ میری نظریں اپنے سامنے کھلے ورق پر جمی ہوئی تھیں۔ وہ دراصل سٹیمپ پیپر یعنی عدالتی کاغذ پر درج ایک وصیت نامہ تھا جس میں رائے احمد علی ولد رائے محمد علی نے اپنے انتقال کی صورت میں اپنی 40 ایکڑ زرعی اراضی، سونا گیری قصبے میں واقع چاول صاف کرنے کے کارخانے اور گوٹی شہر میں واقع 4 حویلیوں سمیت تمام منقولہ اور غیر منقولہ املاک، بینک میں موجود نقدی اور زیورات وغیرہ کو اپنے 5 بیٹوں، 2 بیٹیوں اور اہلیہ میں اسلامی شریعت کے مطابق تقسیم کرنے کی ہدایت کی تھی۔ لگ بھگ 10 سال پہلے تحریر کی گئی اس وصیت کو باقاعدہ عدالتی مہر، گواہوں اور رائے احمد علی کے دستخطوں کے ساتھ قانونی شکل دی گئی تھی۔ اس وصیت نامے کے بعد کے اوراق اس زرعی اراضی کی ملکیت کے سرکاری دستاویزات پر مشتمل تھے جن کے ساتھ انگریز اور ہند سرکار کو زرعی محصولات کی تسلسل سے ادائیگی کی رسیدیں بھی نتھی تھیں۔ باقی دونوں فائلوں میں رائے احمد علی کے نام، سونا گیری میں واقع چاول کی صفائی کے کارخانے اور 4 حویلیوں کی قانونی ملکیت کے کاغذات تھے۔ ان تینوں فائلوں میں موجود دستاویزات کے مندرجات نے مجھے خاصی دیر کے لیے ششدر کر دیا۔ یہ ادراک میرے لیے حقیقی معنوں میں سنسنی خیز تھا کہ رائے احمد علی کو اس کے بیٹوں اور بیوی سمیت شہید کرنے اور اس کی بیٹیوں کو لاپتہ کر کے تمام جائیداد پر قابض ہونے کے باوجود پردیپ سین اب بھی قانونی طور پر اس کا مالک نہیں بن سکا ہے۔ یہ دستاویزات کسی بھی حقیقی انصاف بانٹنے والی عدالت میں اسے شاید 2-3 پیشیوں میں ساری جائیداد سے بے دخل کروانے اور رائے احمد علی کی دونوں بیٹیوں کو وارث بنانے کے لیے کافی ہیں۔ میرے لیے سمجھنا مشکل نہ تھا کہ پردیپ سین نے یہ تینوں فائلیں کسی مناسب موقع کی تاک میں اپنے پاس چھپا کر رکھی ہوئی ہیں۔
ان تمام قانونی دستاویزات کی جعلی نقول بنانا تو غالباً کافی دشوار کام ہے، جس میں درجنوں افراد کو رازدار بنانے کے لیے بھاری رقم خرچ کرنا پڑے گی، لیکن پردیپ سین جیسے مکار انسان کے لیے یہ ساری جائیداد اور مال ہتھیانے کے لیے کوئی زیادہ آسان، کوئی کم پیچیدہ راستہ تلاش کرنا کچھ زیادہ مشکل نہیں ہے۔ نئی وصیت بنوانے میں الجھن ہوئی تو وہ 10 سال پہلے کی تاریخ کے ساتھ تمام جائیداد کی خریداری کا جعلی معاہدہ تیار کروا سکتا ہے، جس پر رائے احمد علی کے دستخطوں کے سوا باقی سب اندراجات قانونی طور پر درست اور توثیق شدہ ہوں گے۔ اس معاہدے کو جعلی ثابت کرنے کے لیے کسی قانونی کارروائی کا تو اسے ویسے بھی کوئی خطرہ نہیں، اور سال بھر میں جب وہ رائے احمد علی کی ساری زرعی اراضی کو رہائشی علاقہ بنا کر سینکڑوں افراد کو فریق بنا چکا ہوگا تو یہ کھاتا عملاً بند ہو جائے گا۔ یہ سب سوچ کر میرے پورے وجود میں اضطراب کی لہر دوڑ گئی۔ معاملے کا یہ پہلو سامنے آنے کے بعد تو پردیپ سین کے حوالے سے میرے سابقہ منصوبے کا پوری طرح تیا پانچا ہو گیا ہے۔ میں تو سمجھ رہا تھا کہ رائے احمد علی کی دونوں مظلوم بیٹیوں کے بارے میں تمام ممکنہ معلومات حاصل ہو جانے کے بعد میرا پردیپ سین کے ساتھ مزید چپکا رہنا بیکار ہے، اور اب مناسب موقع دیکھ کر اسے عبرتناک موت سے دوچار کر کے مجھے یہاں سے رخصت ہو جانا چاہیے۔ لیکن اب میرے لیے پردیپ سین کی موت ثانوی حیثیت اختیار کر گئی تھی۔ اب رائے احمد علی کی مظلوم بیٹیوں کو ان کا حق دلانا ہی میرے لیے اولین ترجیح بن چکا تھا، لیکن مجھے بخوبی احساس تھا کہ ان دونوں لاپتہ بہنوں کو تلاش کرنا میرے لیے آسان نہیں ہوگا۔ لوگ عموماً نشے کے عالم میں جھوٹ نہیں بولتے، لیکن پردیپ سین نے جب رائے احمد علی کی بیوی اور بیٹیوں کی انوپ نارنگ کو فروخت اور حیدرآباد منتقلی کے بارے میں بتانا شروع کیا تھا تو وہ پوری طرح مدہوش نہیں تھا۔ ہو سکتا ہے اس مکار شخص نے اس حالت میں بھی مکمل افسانہ ترازی سے کام لیا ہو یا جھوٹ اور سچ کو باہم مدغم کر دیا ہو۔ جھوٹ اور فتنہ انگیزی تو ویسے بھی اس کی رگ رگ میں بسی ہوئی ہے۔ ویسے بھی اگر اس نے دونوں کو واقعی فروخت کر دیا تھا تو انوپ نارنگ تک پہنچنے کے لیے پردیپ سین میرے پاس پہلی اور سب سے اہم کڑی ہے۔ اگر میں اسے کسی طرح ایک بار پھر زبان کھولنے اور انوپ نارنگ کے بارے میں سب کچھ تفصیل سے اور سچ سچ بتانے پر مجبور کر دوں تو دونوں بہنوں کو تلاش کرنے کا میرا کام آسان ہو سکتا ہے۔ اپنا یہ مقصد حاصل ہونے تک مجھے پردیپ سین کے غلیظ خون سے اپنے ہاتھ ناپاک نہیں کرنے چاہیے، لیکن اب میرا ذہن کئی طرح کے اندیشوں اور وسوسوں میں گھرتا جا رہا تھا۔ ان تینوں فائلوں کا میں کیا کروں؟ کیا میں انہیں پردیپ سین کے قبضے میں ہی چھوڑ دوں؟ کنجیوں کا یہ گچھا خدا جانے دوبارہ میرے ہاتھ لگے یا نہ لگے، میں ان بیش قدر دستاویزات تک رسائی حاصل کر پاؤں یا نہ کر پاؤں۔ پردیپ سین کے لیے شکارگاہ کی حیثیت رکھنے والا یہ شہر میرے لیے بالکل اجنبی ہے۔ اس کمرے اور تجوری کی کنجیوں کو قفل سازی کے کسی کاریگر کے پاس لے جا کر ان کی نقول بنوانے کی کوشش میرے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف یہ انمول دستاویزات پردیپ سین کے قبضے میں مزید چھوڑنے کا خیال بھی میرے لیے پریشان کن تھا۔ میں نے اپنا ذہن پرسکون اور یکسو کرنے کے لیے کچھ دیر کے لیے آنکھیں موند لیں۔ رفتہ رفتہ میں ایک بار پھر منطقی انداز میں سوچنے اور تجزیہ کرنے کے قابل ہو گیا۔ کچھ دیر دماغ لڑانے کے بعد میں اس فیصلے پر پہنچا کہ یہ دستاویزات فوری طور پر یہاں سے غائب کر کے کسی محفوظ مقام پر منتقل کر دینی چاہیے۔ یہ بلا شبہ ایک سنگین خطرہ مول لینے کے مترادف ہے۔ اگر میں ایسا کرنے میں کامیاب ہو گیا تو سمجھو آدھا کام ہو گیا۔ تاہم میری یہ کارروائی جتنی زیادہ دیر پردیپ سین کے علم میں نہ آئے میرے لیے اتنا ہی بہتر ہوگا۔ میں نے تمام دستاویزات سیٹھی کے نچلے حصے میں حتی الامکان اندر تک پہنچا دی۔ میرے پاس لٹھے کے پارچے کو پوشش کے ساتھ دوبارہ نتھی کرنے کے لیے ٹانکے لگانے کا کوئی بندوبست نہیں تھا، لہٰذا میں نے یہ کام مجبوراً اگلے روز کے لیے چھوڑ دیا۔ ویسے بھی اب ان دستاویزات تک وہی پہنچ سکتا تھا جسے ان کی وہاں موجودگی کا مکمل یقین ہوتا، ورنہ گہری نظروں سے جائزہ لینے پر بھی ان کی جھلک دکھائی نہ دیتی۔ یہ کام تکمیل کو پہنچنے کے بعد کہیں اطمینان کی سانس لی اور گاؤں تکیا سرہانے لگا کر قالین پر دراز ہو گیا۔ چند بار کروٹیں بدلنے کے بعد میری آنکھ لگ گئی۔ جاگا تو سورج ابھی پوری طرح اوپر نہیں آیا تھا۔ میں نے پردیپ سین کا جائزہ لیا۔ صاف لگ رہا تھا کہ وہ ابھی کئی گھنٹوں تک جاگنے والا نہیں۔ میں نے دوبارہ سونے کی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ تنگ آ کر میں اٹھ بیٹھا۔ میرے اندازے کے مطابق آلوک کمار کی ڈیوٹی پر حاضر ہونے میں ابھی کافی وقت تھا، لہٰذا میں نے بیزاری کے عالم میں خون جلانے کی بجائے شہر کا چکر لگانے کا فیصلہ کیا۔ میں بازار جانے والی سڑک پر پہنچا تو لگا کہ پورا شہر پہلے ہی جاگ چکا ہے۔ بیشتر دکانیں نہ صرف کھل چکی تھیں بلکہ ان پر خریدار بھی دکھائی دے رہے تھے۔ میں چہل قدمی کرتا ہوا بازار میں پہنچا اور ارد گرد کا جائزہ لیتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ کچھ ہی فاصلہ طے کرنے کے بعد مجھے ایک ایسی دکان نظر آ گئی جہاں سے مجھے میری مطلوبہ اشیاء بآسانی مل سکتی تھیں۔
जिनकी तलाश गोटी में मेरी आमद का असल मकसद था, यानी सुई और धागा। ताहम मैंने उन दोनों की खरीदारी वापसी के लिए छोड़ दी। कुछ देर के बाद मैं टहलता हुआ शांतिराम हलवाई की दुकान के सामने पहुंचा, जहां उस वक्त गर्मा गर्म पूरियां तली जा रही थी। फजा में तेज गर्म घी की इश्तिहा अंगेज महक इस शिद्दत से फैली हुई थी कि मेरे कदम बेइख्तियार ठहर गए। साथ ही मुझे भूख का भी एहसास हुआ। सामने दुकान के अंदर चबूतरे पर कई लोग हलवा पूरी का नाश्ता कर रहे थे, लेकिन फिर मैंने दिल चाहने के बावजूद ये सोचकर गर्मा गर्म पूरियों से नाश्ता करने का इरादा तर्क कर दिया कि चंद ही लम्हों में मेरे मकामी जबान से कतन नावाकिफ परदेसी होने का भेद खुल जाएगा और मैं बहुत सी तजस्सुस भरी नजरों का मरकज बन जाऊंगा, जो मेरे लिए किसी तरह भी मुनासिब नहीं है। वैसे भी यहाँ नाश्ता करने के 1.5-2 घंटे के बाद मुझे एक बार फिर प्रदीप सेन के साथ नाश्ता करने का नाटक करना पड़ता। मैं शहर में अपना मटर गश्त उससे पोशीदा रखना चाहता था। वो इस बारे में सवालात करता और मुझे खामखा झूठ घड़ना पड़ता। इससे पहले कि शांतिराम हलवाई का कोई मुलाजिम मुझे दुकान में आकर नाश्ता करने की दावत देता, मैं वहाँ से चल पड़ा। मुझे कोई जल्दी नहीं थी, लिहाजा मैं खासी सुस्त रफ्तारी से आगे बढ़ रहा था। मैं शांतिराम हलवाई की दुकान से कोई 1.5 गज आगे गया हूँगा कि मेरी छठी हिस्स ने किसी गैर मामूली हरकत का इशारा दिया। मैंने बदस्तूर आगे बढ़ते हुए मोहतात नजरों से अपने इर्द गिर्द का जायजा लिया। मुझे अंदेशा महसूस हुआ कि कहीं मैं किसी पुलिस वाले की नजरों में ना आ गया हूँ। ताहम मुझे अपने आगे पीछे दाएं बाएं दूर दूर तक कोई बावर्दी पुलिस वाला दिखाई न दिया, लेकिन पुलिस वाला तो सादा कपड़ों में भी निगरानी कर सकता है। ये ख्याल आते ही मैं कुछ दूर मजीद आगे बढ़ने के बाद दाएं तरफ जाने वाली एक गली में मुड़ गया और अपनी रफ्तार यकलख तेज कर दी। मेरी निगरानी करने वाला अब मेरी नजरों में आने से नहीं बच सकता था। मैंने थोड़ा आगे जाकर तिरछी नजरों से देखा, वो फौरन ही मेरी नजरों में आ गया। मैंने महज चंद लम्हों में बगौर उसका जायजा ले लिया। 50-55 साल उम्र में आना कद, गठा हुआ मजबूत जिस्म, किसी तजुर्बाकार और पेशावर पुलिस वाले की जिस्मानी साख्त ऐसी ही होनी चाहिए। मेरा शक जोर पकड़ गया। उसने सादा सा लेकिन साफ सुथरा लिबास पहन रखा था और खुदा जाने किस इरादे से तेज तेज कदमों से मेरा ताकुब कर रहा था। उस गली में ज्यादा चहल पहल नहीं थी, ताहम मुझे अंदाजा था कि मेरे ताकुब में आने वाला यहाँ मुझे रोकने की कोशिश नहीं करेगा। ये भी मुमकिन है कि ये मेरे पीछे पीछे मेरे ठिकाने तक पहुँचना चाहता हूँ, मगर मैं उससे पहले खुद उससे उसके इरादे जान लेना चाहता था। मैं कोई चोर डाकू नहीं था, उस शहर की एक मुअज़्ज़िज़ और बाअसर शख्सियत का मेहमान था। अगर वो किसी गलत फहमी के बायस मेरे पीछे लगा है तो उसे यही हकीकत से रूशनास करवा देना बेहतर होगा। मैं दाएं तरफ घूमने वाली एक और गली में मुड़ा और फिर फौरन ही पीछे की तरफ रुख करके खड़ा हो गया। भारी कदमों की आवाजें करीब आईं और फिर वो शख्स गली के मोड़ से नमूदार हुआ। मुझे अचानक सामने मौजूद पाकर वो ठिठक कर रुक गया। ताहम उसके चेहरे पर घबराहट के कोई असरात नहीं थे। वो भला क्यों घबराहट का शिकार होता? वो तो शायद खुद भी मुझे रोकने की जुस्तजू में था। मुझे यकीन था कि वो मेरी जबान समझने से कासिर रहेगा, लिहाजा मैंने पूरा एतमाद अंदाज में उसके सामने कदम जमा कर खड़े होने पर इक्तिफा किया। मेरी नजरें उसके चेहरे पर जमी हुई थीं। खिलाफ तवक्को मुझे उसके चेहरे पर दोस्ताना मुस्कुराहट नजर आई। उसने मेरे पास पहुंचकर साफ सुथरी हिंदी में कहा, राम राम सुब्रू जी, क्या हाल है आपका? इस अजनबी शहर में एक बिल्कुल अनजान शख्स की जबान से ये अपनायत भरे अल्फाज सुनकर मेरा हैरतज़दा होना कोई अचंभे की बात नहीं थी। ताहम मैंने अपना ताज्जुब हद्दुल इम्कान पोशीदा रखते हुए उसे जवाब दिया, मैं ठीक हूँ। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आप कौन हैं और मुझे कैसे जानते हैं? नौवारिद के चेहरे पर एक बार फिर दोस्ताना मुस्कुराहट उभरी। बोला, सबसे पहले तो इस तरह गुप्त ढंग से पीछा करके आपको परेशान करने पर मैं शर्मिंदा हूँ, परंतु ये मेरी मजबूरी थी। मुझे हुक्म मिला था कि मैं किसी अलग थलग जगह पर आपसे बात करूं। ये काम आपने खुद ही कर दिया। उस शख्स के लहजे में ऐसी नरमी और यगानगत थी कि उसके लिए मेरे जहन में मौजूद मुखालिफाना तासुर खुद ब खुद धीमा पड़ गया और मैंने नर्म लहजे में कहा, सबसे पहले तो ये बताएं कि आप कौन हैं भाई, मुझे कैसे जानते हैं और किसके हुक्म पर मेरे पीछे आए हैं? ये सुनकर उसने दोस्ताना मुस्कुराहट के साथ कहा, इत्तेफाक की बात है कि हमारी मुलाकात नहीं हुई, वरना हम दोनों गायबाना तौर पर एक दूसरे को जानते हैं। मैं महिपाल हूँ और मुझे सरस्वती जी ने आपके पास भेजा है। ये सुनकर मैं कुछ चौंका और गौर से उसे देखा। उसने अपनी बात जारी रखी। बोला, उन्होंने खिड़की से आपको शांतिराम हलवाई की दुकान के पास ठहरते हुए देखा था और वो पहली नजर में आपको पहचान गई थी। उन्होंने फौरन मुझे आपको पूरे आदर और सम्मान के साथ बुलाकर लाने की हिदायत की है। मैं तुरंत शांतिराम के ठिये के सामने पहुंचा। उस समय तक आप वहां से चल पड़े थे, परंतु मैंने आपको देख लिया। इस बार मैंने भी यगानगत भरे लहजे में कहा, अच्छा तो आप हैं महिपाल, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। मैं खुद भी सरस्वती जी से जल्द से जल्द मुलाकात करना चाहता हूँ।
लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि ये मुलाकात किसी और के इल्म में ना आने पाए। महिपाल ने कहा, सरस्वती जी भी यही चाहती हैं, इसलिए उन्होंने आपको हवेली के पिछले दरवाजे से लाने की हिदायत की है। वो दरवाजा एक तंग गली में खुलता है और उस तरफ बहुत कम लोगों का आना जाना है। अगर आपको मेरे साथ चलने पर कोई एतराज ना हो तो मैं आपसे आगे आगे रहूंगा। आप रास्ता देख लेना और फिर मैं जिस दरवाजे में दाखिल हूँ आप भी बेधड़क दाखिल हो जाना। मैं अंदर आपका इंतजार कर रहा हूँगा। मैंने कहा, ये तो वाकई काफी महफूज तरीका है, लेकिन आप सरस्वती जी को बताइएगा कि मुझे उनसे काफी तफसीली बातें करना है और मेरे पास अभी ज्यादा मोहलत नहीं है। आप रास्ते और अकबी दरवाजे तक रहनुमाई फरमा दें। मैं प्रदीप सेन को रुखसत करके दोपहर के करीब उनकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगा। महिपाल ने कहा, ठीक है, मैं सरस्वती जी तक आपका पैगाम पहुंचा दूंगा। हम आपका इंतजार करेंगे। आप अकबी दरवाजे पर पहुंचकर पहले 2 बार और कुछ देर इंतजार के बाद 1 बार खटखटाना। मैं पहचान जाऊंगा। ये सब तय करने के बाद वो उसी छोटी गली में मुझसे 30-40 गज फासला रखकर आगे बढ़ने लगा। कोई 100-125 गज फासला तय करने के बाद वो दाएं तरफ वाली गली में मुड़ा। मैं बदस्तूर उसका ताकुब कर रहा था। मजीद 2 मोड़ मुड़ने के बाद हम दोनों एक तंग सी गली में आगे बढ़ने लगे। बिलाखिर एक गलियारे में दाखिल होकर महिपाल एक दरवाजे के सामने ठहर गया। मैंने सर को हल्की सी जुम्बिश से उसे ठीक है का सिग्नल दिया और आगे चल दिया। कुछ ही देर के बाद मैं बाजार की मरकजी सड़क पर प्रदीप सेन की हवेली की तरफ जा रहा था। अलबत्ता मैं सुई धागा खरीदना नहीं भूला था।